आदाब। आइए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला एतमाद के साथ। सबसे पहले अहम सुर्खियों को पेश कर रहे हैं दारुसलाम कोऑपरेटिव अर्बन बैंक लिमिटेड। जनरल रावत की मुकम्मल फौजी एजाज़ात के साथ आखिरी रसूमात। बेटी ने दिखाई चिता को आग, पड़ोसी ममालिक के फौजी सरबराहों की भी शिरकत। गुजरात हाई कोर्ट की सख्त वार्निंग के बाद अहमदाबाद में बलदिया ने नॉन वेज स्टॉलों को हटाने की मुहिम रोक दी। बीफ खाने पर केरला में 24 दलितों का बाइकाट। तेलंगाना कानून साज काउंसिल की 6 नशिस्तों के लिए पुरअमन रायदही। 14 दिसंबर को नताइज का ऐलान। पानी की टांकियों के पास सिक्योरिटी गार्ड्स की तैनाती। हैदराबाद मेट्रोपॉलिटन वाटर सप्लाई एंड सीवरेज बोर्ड का इक़दाम। और सौरव गंगोली ने कहा, वाइट बॉल क्रिकेट में अलहदा कप्तान मुनासिब नहीं। खबरें तफसील से। खबरों के पेश करता है ओवैसी ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल्स। मुल्क के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जनरल बिपिन रावत की जुमा को मुकम्मल फौजी एजाज़ात के साथ आखिरी रसूमात अदा कर दी गई। जनरल रावत को आर्मी प्रोटोकॉल के तहत 17 तोपों की सलामी दी गई, जिसके बाद उनकी दोनों बेटियों कृतिका और तारिणी ने उनकी चिता को आग दी। जनरल रावत के साथ एक ही चिता पर उनकी अहलिया मधुलिका रावत की भी आखिरी रसूमात अदा की गई। इस मौके पर वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह, उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर पुष्कर सिंह धामी, दिल्ली के चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल और कई गैर मुल्की शख्सियतों समेत मुख्तलिफ मुअज़्ज़िज़ीन मौजूद थे। गुजरात हाई कोर्ट ने बीजेपी हुकूमत वाली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की जानिब से रियासत के सबसे बड़े शहर और तिजारती दारुल हुकूमत अहमदाबाद में मुबैना तौर पर सड़क के किनारे से नॉन वेज फूड स्टॉल्स की गाड़ियों और लारियों को हटाए जाने की मुहिम पर सख्त एतराज़ किया और कहा कि बरसर इक़्तिदार तबक़े की अना की तस्कीन के लिए ऐसा नहीं किया जा सकता। जस्टिन बेरियन विष्णु की अदालत ने अपने ज़ुबानी रिमार्क्स में ऐसे दुकानदारों की दरख्वास्त पर समाअत की। अदालत के एतराज़ के बाद बल्दिया की जानिब से अहमदाबाद में नॉन वेज स्टॉलों को हटाने की मुहिम रोक दी गई। केरला के इडुक्की ज़िले में 24 कबाइलियों को बीफ खाने पर समाजी बाइकाट का सामना करना पड़ रहा है। पुलिस ने बताया कि यह वाक़या उस पहाड़ी ज़िले के मरायूर जंगलात इलाके में पेश आया। मुकामी पंचायत की मदद से इस मसले को हल करने की कोशिश की जा रही है। पुलिस ने बताया कि कोई मुकदमा दर्ज नहीं कराया गया है, क्योंकि कोई भी पुलिस में शिकायत करने के लिए तैयार नहीं है। पुलिस ने बताया कि मामले की इत्तला मिलते ही तहक़ीक़ात शुरू कर दी गई हैं। जनूबी मैक्सिको में एक ट्रेलर ट्रक उलट जाने से कम 53 तारीखीन वतन हलाक हो गए, जबकि 147 से ज़्यादा अफराद ज़ख्मी हो गए हैं। वस्ती अमेरिका से गैर कानूनी तारकीन को ले जाने वाला एक ट्रेलर ट्रक जनूबी सूबा चियापास के दारुल हुकूमत टेक्सटला गैटरीज के करीब एक हाईवे पर उलट गया। ज़ख्मियों में 3 की हालत तशवीशनाक है। ट्रक में तकरीबन 200 तारकीन वतन सवार थे। ये ट्रक एक स्टील के ब्रिज से टकरा कर उलट गया। मरकज़ी वज़ीर सेहत मनसुख मांडविया ने बताया कि मुल्क की 86% अहल आबादी को कोविड का पहला टीका दे दिया गया है। वज़ीर सेहत ने जुमा को लोकसभा में दुनिया के दीगर ममालिक बशमूल अमेरिका, जर्मनी और फ्रांस में टीका अंदाजी के तनासुब पर आदाद शुमार बताते हुए कहा कि हिंदुस्तान इस मामले में सबसे आगे है। तेलंगाना में कानून साज काउंसिल की 6 मखलूआ नशिस्तों पर जुमा को 5 मुत्तहदा अजला में पुरअमन पोलिंग मुनक़्क़िद हुई। मजमूई तौर पर 90% पोलिंग दर्ज की गई। सबसे ज़्यादा पोलिंग ज़िला करीमनगर में 99.7% रिकॉर्ड हुई, जहां करीमनगर में 2 नशिस्तों के लिए 1324 वोटर्स की मिनजुमला 1320 राय दहिंदों ने वोट डाला। एक खातून राय दहिंदे ने हॉस्पिटल से एम्बुलेंस के ज़रिए पोलिंग बूथ पहुँचकर अपने वोट के हक़ से इस्तेफ़ादा किया। तेलंगाना में ताहाल कोविड के 4,02,69,015 टीके दिए जा चुके हैं। डायरेक्टर महकमे सेहत और ख़ानदानी बहबूद डॉक्टर श्रीनिवास राव ने जुमा को जारी करदा मीडिया बुलेटिन में बताया
کہ جمعہ کو 1,63,970 اہل افراد کو پہلا ڈوز دیا گیا، جبکہ 1,93,232 افراد نے دوسرا ڈوز حاصل کر لیا ہے۔ اس طرح اب تک پہلی خوراک حاصل کرنے والے اہل افراد کی تعداد 2,62,11,799 درج کی گئی اور دوسرا ڈوز حاصل کرنے والوں کی تعداد 1,40,66,216 رہی۔ حیدرآباد میٹروپولیٹن واٹر سپلائی اینڈ سیوریج بورڈ نے 2 دن قبل شہر کی پانی کی ایک ٹینکی میں ایک نوجوان کی خودکشی کے واقعے کے بعد خانگی ایجنسی کے ذریعے شہر کی تمام پانی کی ٹینکیوں کے پاس سیکیورٹی گارڈ تعینات کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس سلسلے میں محکمہ واٹر ورکس کی جانب سے 100 سیکیورٹی گارڈز کا تقرر عمل میں لایا گیا ہے۔ یہ تمام شہر حیدرآباد کی مختلف پانی کی ٹانکیوں کے پاس 24 گھنٹے تعینات رہیں گے۔ یہ سیکیورٹی گارڈز واٹر ورکس کے ویجیلنس ڈپارٹمنٹ اور مقامی پولیس کے تال میل سے کام کریں گے۔ درندہ صفت ایک شخص نے اپنی بیوی کا قتل کرنے کے بعد اس کا سر جسم سے جدا کر دیا اور کٹا ہوا سر لے کر 3 بچوں کے ساتھ پولیس اسٹیشن پہنچ گیا۔ قتل کی یہ وحشیانہ اور رونگٹے کھڑے کر دینے والی واردات حیدرآباد کے راجندر نگر پولیس اسٹیشن کے حدود میں جمعرات کی رات پیش آئی۔ ضلع میدک میں کسان نے اس کی زرعی پیداوار پر مناسب قیمتیں نہ ملنے کی وجہ سے خودکشی کر لی۔ متوفی کی شناخت 45 سالہ روی کمار کی حیثیت سے کی گئی، جس نے کل رات اپنی زندگی ختم کر لی۔ یہ واقعہ ضلع میدک کے موضع بوگڑا بھوپتی پور میں جمعرات کی شب پیش آیا۔ پولیس کو ایک خودکشی نوٹ بھی دستیاب ہوا ہے جو سمجھا جاتا ہے کہ روی کمار نے تحریر کیا ہوگا۔ ریاستی وزیر عمارت و شوارع امکنہ تعمیرات و اسمبلی امور وی پرشانت ریڈی نے کہا ہے کہ ریاست کے غریب مستحق عوام کو بہتر طبی خدمات کی فراہمی KCR حکومت کا مقصد ہے۔ انہوں نے نظام آباد ضلع کے بالکنڈہ حلقہ اسمبلی ویلپور پرائمری ہیلتھ سینٹر میں 8 ICU اور 6 آکسیجن بستروں کا افتتاح کیا۔ انہوں نے کہا کہ نظام آباد ضلع مستقر کے جنرل ہاسپٹل میں بھی ICU بستر نہ ہونے کی صورتحال نہیں رہے گی۔ ویراٹ کوہلی کو ون ڈے ٹیم کی قیادت سے ہٹائے جانے کے بعد ہندوستانی کرکٹ بورڈ کے چیئرمین سورو گنگولی نے کہا ہے کہ وائٹ بال کرکٹ میں علیحدہ کپتان مناسب نہیں، اسی لیے روہت شرما کو T20 کے علاوہ ون ڈے ٹیم کی بھی قیادت سونپنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ گنگولی نے کہا کہ بورڈ نے کوہلی سے T20 ٹیم کی کپتانی نہ چھوڑنے کی درخواست کی تھی، لیکن وہ اس پر راضی نہیں ہوئے، جس کے بعد سلیکٹرز کو وائٹ بال فارمیٹ میں 2 الگ الگ کپتان رکھنا مناسب نہیں لگا۔ اور آخر میں اہم سرخیوں پر دوبارہ ایک نظر۔ جنرل راوت کی مکمل فوجی اعزازات کے ساتھ آخری رسومات، بیٹی نے دکھائی چتا کو آگ، پڑوسی ممالک کے فوجی سربراہوں کی بھی شرکت۔ گجرات ہائی کورٹ کی سخت وارننگ کے بعد احمد آباد بلدیہ نے نان ویج اسٹالوں کو ہٹانے کی مہم روک دی۔ بیف کھانے پر کیرالہ میں 24 دلتوں کا بائیکاٹ۔ تلنگانہ قانون ساز کونسل کی 6 نشستوں کے لیے پرامن رائے دہی، 14 دسمبر کو نتائج کا اعلان۔ پانی کی ٹانکیوں کے پاس سیکیورٹی گارڈز کی تعیناتی، حیدرآباد میٹروپولیٹن واٹر سپلائی اینڈ سیوریج بورڈ کا اقدام۔ اور سورو گنگولی نے کہا وائٹ بال کرکٹ میں علیحدہ کپتان مناسب نہیں۔ یہ تھی اعتماد کی خبریں۔ مزید خبروں کے لیے اعتماد کی ویب سائٹ ملاحظہ کی جا سکتی ہے۔ ملک و دنیا بھر کی تازہ خبروں کے لیے اعتماد کے YouTube چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل بٹن دبانے کے علاوہ شیئر کریں۔